3 दिन तक मुल्क यरगमाल बना रहा। मुख्तलिफ शहरों में पुरतशद्दुद एहतजाज होते रहे। जत्थों की तरफ से ताकत का मुजाहरा करके रियासत की रेंट को चैलेंज किया जाता रहा। पंजाब में पुलिस एहलकारों को उनकी मोटरसाइकिलों और गाड़ियों से उतारकर बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उन्हें यरगमाल बनाया गया, उन्हें अगवा किया गया, उनसे नारे लगवाए गए, उन्हें मारा गया। अब तक 2 पुलिस एहलकार शहीद और 340 से ज़ायद जख्मी हो चुके हैं। सिर्फ यही नहीं, इस एहतजाज के दौरान सड़कें बंद होने की वजह से एम्बुलेंसेस ट्रैफिक में फंसी रहीं, अस्पतालों को ऑक्सीजन की फराहमी मुतासिर हुई और इस पूरी सूरत हाल में रियासती रेट नजर नहीं आई। मगर आज बिलाखिर हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया है। आज वजीर दाखिला शेख रशीद ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद करने का ऐलान किया। एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का फैसला किया गया और ये समरी पंजाब हुकूमत की सिफारिश के बाद अभी काबीना को भेजी जा रही है। थानों पे हमले हुए हैं, पुलिस को अगवा किया गया है और नहते पुलिस वालों को चौकों में पकड़ के मोटरसाइकिलों से उतार के मारा गया है। आपने एम्बुलेंसेस रोकी हैं, आपने वो ऑक्सीजन जो सैकड़ों कोविड-19 के मरीजों के लिए वेंटिलेटर्स के लिए जा रही थी, उनके रास्ते में रुकावट की है। मुज़ाकरात में आने से पहले वो अपनी सारी सोशल मीडिया पे रिकॉर्डिंग करा के आते थे कि इस चौक को यहाँ से बंद करना है, मोटरवे को ये करना है, जीटी रोड को ये करना है। सो दे वर मोर प्रिपेयर्ड देन अस। जो तकाजा वो मसवदे का कर रहे, वो इस मुल्क की दुनिया में जो है एक इंतहा पसंद मुल्क के नाम से पैगाम देने के लिए हम तैयार नहीं थे। हम कम लफ्ज़, कम नर्म, शाइस्ता और पार्लिमानी ज़बान में वो करारदाद आ रहे थे जो उन्होंने यकसर मुस्तरद कर दी। मैंने जो पंजाब से पास होकर करारदाद आई उसको अप्रूव करके कैबिनेट में तहरीक तालिबान पर पाबंदी लगाने की समरी भेज दी। तहरीक लब्बैक एक ही मुंह से निकल गया। आज तीसरे दिन भी तहरीक लब्बैक के मुजाहिरीन के हाथों कई शहर यरगमाल बने रहे। लाहौर में मेट्रो बस स्टेशन में पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद किया गया। मुजाहिरीन मेट्रो का जंगला फलांकर जान बचाने की कोशिश करने वाले पुलिस एहलकार को मारते रहे। पुलिस एहलकारों ने जनरल अस्पताल में घुसकर अपनी जान बचाई, जिसके बाद मुजाहिरीन ने जनरल अस्पताल पर धावा बोल दिया। अस्पताल के इमरजेंसी गेट पर डंडे मारे गए। जिला कसूर में भी रुकावटें हटाने पर मुजाहिरीन ने पुलिस पर तशद्दुद किया। डीएसपी और एसएचओ समेत दर्जनों पुलिस एहलकार जख्मी हुए। इस्लामाबाद में बाराकहू में भी जत्थे पुलिस से उलझ पड़े। नारोवाल में एहतजाज की वजह से रेलवे फाटक आज दूसरे दिन भी बंद रहा। सफर करने वाले मुसाफिरों को दुश्वारी का सामना करना पड़ा। सियालकोट में भी पुलिस एहलकार के जख्मी होने की रिपोर्ट सामने आई। हालात के पेश नज़र मुख्तलिफ शहरों में सिक्योरिटी सख्त की गई है। वज़ारत दाखिला के मुताबिक एहतजाज के दौरान मुल्क भर से 2135 अफराद को गिरफ्तार किया गया, मगर हुकूमत ये दावा कर रही है कि सूरत हाल काबू में आ गई है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने आज ट्वीट किया कि पूरे मुल्क में तमाम अहम शाहराहों पर ट्रैफिक रवानी से जारी है। जत्थों से रियासत ना कभी पहले ब्लैकमेल हुई ना आइंदा होगी। जमहूरियत में मुख्तलिफ हलकों को नुक्ता नज़र की इजाज़त होती है, लेकिन हुकूमत को बज़ौर ताकत ब्लैकमेल कोई नहीं कर सकता। पुलिस और इदारों में तशद्दुद में मुलविस मुजरिमों को निशाने इबरत बनाया जाएगा। फवाद चौधरी ने मजीद कहा कि पुलिस और सिक्योरिटी इदारे हमारा फ़ख्र हैं। पूरी दुनिया में वर्दी पहने अफराद रियासत की इज्जत और बका की अलामत समझे जाते हैं। उनकी इज्जत और नामूस का तहफ़्फ़ुज़ हर शहरी पर ऐसे ही लाजिम है जैसे रियासत से वफादारी का उसूल। जिन लोगों ने ये उसूल पामाल किया वो कौमी मुजरिम हैं और उनसे वही सलूक होना चाहिए। 2017 से लेकर अब तक हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान 5 मुआहदे हुए। हुकूमतें सरेंडर करती रहीं, मुआहदे करती रहीं, कॉम्प्रोमाइज़ करती रहीं। अपोजिशन इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाकर हुकूमत के ख़िलाफ़ नफरत अंगेज़ी में अपना किरदार अदा करती रही और अपनी सियासत चमकाती रही। 2017 में 21 दिन तक इस्लामाबाद में धरना दिया गया। फिर धरने के बाद उस वक्त की हुक्मरान जमात नून लीग के रहनुमाओं पर हमले शुरू हो गए। 6 मई 2018 को उस वक्त के वफाकी वजीर दाखिला एहसन इकबाल पर हमला हो गया, जिसमें वो जख्मी हो गए। हमलावर ने अपना ताल्लुक तहरीक लब्बैक से बताया और आम बात यह है कि इस हमले से 6 महीने पहले ही और तहरीक लब्बैक के धरने के बाद नेक्टा ने एक रिपोर्ट जारी की थी। नेक्टा यानी नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी, जिसे दहशतगर्दी के खिलाफ आम इदारा समझा जाता है, उसने दिसंबर 2017 को तहरीक लब्बैक की सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी की सिफारिश की थी और हुकूमत से कहा था कि तहरीक लब्बैक की सरगर्मियों की कड़ी निगरानी की जाए। नेक्टा की रिपोर्ट के मुताबिक मुआशरे में पहले ही से पुरतशद्दुद सोच पाई जाती है। ऐसे में तहरीक लब्बैक और इस तरह की दीगर तंजीमों का सामने आना तशवीशनाक है। इस तरह की तंजीमों को काम करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए।
نیکٹا نے اپنی رپورٹ میں مزید کہا کہ تحریک لبیک نے نہ صرف ریاست کی رٹ کو چیلنج کیا بلکہ اسے تہس نہس کر دیا۔ تحریک لبیک کا سامنے آنا معاشرے کے لیے سنجیدہ خطرہ ہے، اس سے دیگر فرقہ وارانہ جماعتوں کو بھی موقع ملے گا اور تشدد بڑھے گا۔ تحریک لبیک نے بہت بڑی تعداد میں تو اپنے حامیوں کو متحرک کیا بلکہ اپنے مطالبات منوانے میں کامیاب ہوئی، یہ بہت خطرناک مثال ہے۔ نیکٹا کی اس رپورٹ میں تحریک لبیک سے ہونے والے حکومتی معاہدے پر بھی تنقید کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق فیض آباد دھرنے جیسے واقعات کے ذریعے مطالبات تسلیم کرانے کا سلسلہ مستقبل میں ریاست کے لیے سنگین چیلنج بنے گا۔ اس طرح کے معاہدے کوئی اچھا حل نہیں۔ نیکٹا نے حکومت سے سفارش کی کہ تحریک لبیک کو میڈیا کے ذریعے اپنی سوچ پھیلانے کی اجازت نہ دی جائے، اس حوالے سے مزید سختی لائی جائے۔ نیکٹا نے حکومت سے یہ سفارش بھی کی کہ ریاست کو اب مزید اپنے اختیارات سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، مگر اس رپورٹ پر عمل نہیں ہوا۔ پھر فروری 2019 کو سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ جاری کیا، مگر اس فیصلے پر عمل کرنے کے بجائے اس فیصلے پر ہی تنقید شروع کر دی گئی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے فیصلے میں لکھا تھا کہ نومبر 2017 میں تحریک لبیک نے فیض آباد انٹرچینج پر دھرنا دیا۔ اس دھرنے نے اسلام آباد اور راولپنڈی کو مفلوج کر دیا۔ دھرنے کی قیادت نے ڈرایا، دھمکایا، گالیاں دی، لوگوں کو اکسایا اور نفرت کا پرچار کیا۔ جس شخص کو بھی حکومت کے خلاف کوئی شکایت تھی وہ اس دھرنے میں شامل ہو گیا۔ خفیہ ادارے کی رپورٹ کے مطابق شیخ رشید، اعجاز الحق اور پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کے علماء ونگ نے آڈیو پیغامات ریلیز کیے۔ غیر ذمہ دار سیاستدانوں کی طرف سے تشدد پر اکسانے والی تقاریر کی گئیں۔ تحریک لبیک کی لیڈرشپ مزید جارحیت اور بدسلوکی پر اتر آئی۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ تمام حساس اداروں کی متفقہ رائے ہے کہ تحریک لبیک اس دھرنے سے سیاسی فائدہ حاصل کرنا چاہتی تھی۔ انہوں نے مذہبی جذبات کو ابھارا، نفرت کی آگ لگائی، مظاہرین تشدد پر اتر آئے اور املاک کو تباہ کیا۔ عدالتی فیصلے کے مطابق 12 مئی کے سانحے میں ملوث افراد جو اعلیٰ حکومتی عہدوں پر فائز تھے، ریاست ان کے خلاف کارروائی میں ناکام ہوئی، جس سے ایک بری مثال قائم ہوئی، جس کی وجہ سے دوسروں کو ہمت ہوئی کہ وہ اپنے ایجنڈے کی تکمیل کے لیے تشدد کا راستہ اختیار کریں۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں مزید لکھا کہ متحدہ عرب امارات کے رہائشی جس کے پاس اوورسیز پاکستانی کا شناختی کارڈ تھا، اس نے الیکشن کمیشن میں تحریک لبیک کی رجسٹریشن کرائی۔ قانون کے مطابق اگر کوئی سیاسی جماعت کسی غیر ملکی مدد سے بنائی جائے تو الیکشن کمیشن وفاقی حکومت کو ریفرنس بھیج سکتا ہے، اور جب وفاقی حکومت کو یہ ریفرنس ملے تو وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر کے اس پارٹی کو غیر ملکی مدد سے چلنے والی جماعت قرار دے سکتی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے اجرا کے 15 دن کے اندر اندر حکومت یہ معاملہ سپریم کورٹ کو بھیج سکتی ہے، اور اگر سپریم کورٹ حکومتی نوٹیفیکیشن کو درست قرار دیتی ہے تو یہ سیاسی جماعت تحلیل ہو جائے گی۔ نیکٹا کی رپورٹ آئی، پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا، مگر اس کے باوجود 4 سالوں میں 4 دفعہ ایسا ہوا کہ تحریک لبیک سڑکوں پر نکلی، جتھوں کی شکل میں پرتشدد احتجاج کیا، توڑ پھوڑ کی، شہریوں کو یرغمال بنایا اور پھر حکومت نے ان کے سامنے سرنڈر کیا۔ اب ایک بار پھر ایسا ہی ہوا ہے، 3 دن سے ملک یرغمال بنا ہوا ہے، پولیس اہلکاروں کو تشدد کیا گیا، انہیں اغوا کیا گیا۔ 3 دنوں تک یہ سب کچھ ہوتا رہا مگر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، حکومت خاموش رہی، وزیر اعظم عمران خان بھی خاموش رہے، مگر پھر 3 دن کے بعد بڑا فیصلہ کیا گیا اور تحریک لبیک پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔